truth. Let's spread the knowledge of the truth. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुद हज़रात, रास्ते, मौसम और लोग मुसलमानों की मंजिलों में हायल थे। 8वीं सदी ईस्वी मुसलमान अस्करी, साइंसी और सोशली तीनों एतबार से चीन से स्पेन तक हर मैदान में रब्बे कायनात की अजमत और कुरान उला की पुरकैफ जज्बों की मोहर सब्त करते जा रहे थे। लेकिन मैंने कहा ना, रास्ते, मौसम और लोग हमारे मैदानों और जवानों के लिए एक बड़ा चैलेंज बन गए थे, और उस चैलेंज का नाम था वार प्राइवेसी सिक्योरिटी इशू। खतरनाक मुसलमानों के लिए अपने जंगी मंसूबे, अहम इतलात और मरकज से अहम राब्ते राजदारी में रखना तकरीबन नामुमकिन हो गया था, क्योंकि डबल एजेंट्स, तवील रास्ते और उन रास्तों पर दुश्मन और मौसम के नाके ऐसी सूरत थी जहां पर किसी भी किस्म की राजदारी कायम नहीं रखी जा सकती थी। अब नतीजा ये हुआ कि दुश्मन हुकूमती मरकज और फौज में फेक इंफॉर्मेशन फैलाकर गलत फहमी पैदा करने लगा, जबकि मुसलमानों के जंगी मंसूबे भी महफूज नहीं थे। खुद ये वो सूरत हाल थी जहां उम्मते मुसलमान के जर्नैल तकरीबन बेबस हो चुके थे और दुश्मन का पलड़ा भारी हो रहा था। यूं बगदाद और मिस्र के तमाम मिलिट्री हेडक्वार्टर्स, साइंटिफिक रिसर्च सेंटर्स, कॉलेजेस और पर्सनल गवर्नमेंट मशीनरी इस मसले के लिए मुत्तहिद होकर सोचने लगी। फिर एक सुबह फजर की नमाज के बाद बगदाद के रिसर्च सेंटर में बैठे इमाम ने मुक्तदियों की तरफ रुख फेरा और तारीख इंसानी में एक नए बाब को रकम कर दिया। अल्लाह की उस पुरसरार बंदे ने इस्लामी फौज की राजदारी को यकीनी बनाने के लिए क्रिप्टो एनालिसिस लैंग्वेज का नजरिया पेश किया, यानी किसी भी अपारत को मखसूस कोडिंग में लिखना और फिर उसे बवक्ते जरूरत डिकोड करके असल तहरीर को समझना। खुद आज क्रिप्टोग्रामिक लैंग्वेज ना सिर्फ खुफिया एजेंसियां इस्तेमाल करती हैं, बल्कि पूरा इंटरनेट जो आप यूज करते हैं, सिम और मेमोरी कार्ड, खलाओं में भेजे गए तमाम खलाई मिशन अपनी तमाम की तमाम इंफॉर्मेशन क्रिप्टोग्रामिक लैंग्वेज में सेंड या रिसीव करते हैं। ये रियाजी और इंग्लिश का मुरक्कब एक अजीब जुबान होती है। कुरान उला में ये जुबान अरबी और रियाजी का मुरक्कब होती थी, जिसे मुसलमान खुफिया इंफॉर्मेशन भेजने के लिए इस्तेमाल किया करते थे। अगरचे क्रिप्टोग्रामिक लैंग्वेज पर यूनानियों ने भी थोड़ा बहुत काम किया है, लेकिन वो इस इल्म को कोई वाज़ेह शक्ल और एक तरतीब ना दे सके थे। इस इल्म का बाकायदा कायदा कुलिया बगदाद की उस अजीम मुसलमान साइंसदान ने तरतीब दिया। मजीद ये कि इस इल्म में आगे कई लेयर्स तरतीब दी, ताकि अगर दुश्मन इस इल्म को सीख भी ले तब भी वो आपकी इंफॉर्मेशन को डिकोड नहीं कर सकता। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज हमारे बच्चों को पढ़ाया जाता है कि क्रिप्टोग्रामिक का जो नॉलेज है इसको 19वीं सदी में अंग्रेजों ने इजाद किया, जबकि ये सबसे बड़ा झूठ है। खुद वो मुसल्ला रसूल पर बैठकर दुनिया को क्रिप्टोग्रामिक मेडिसिन पोटेंसी फ्रीक्वेंसी की दरियाफ्त, जी हाँ फ्रीक्वेंसी की दरियाफ्त, मौसम के बदलने की वजूहात, तजुर्बा गाहों के स्ट्रक्चर, खला, हवा और शुआ पर इल्म के बाब बंद करने वाला वो अजीम मुसलमान साइंसदान कोई और नहीं बल्कि याकूब इब्न इसहाक अल-किंदी थे। हीरोज ऑफ इस्लाम सीरीज के दूसरे चैप्टर में हम इन पर पहले भी एक वीडियो बना चुके हैं, और आज हम इनके उन साइंसी कारनामों पर बात करेंगे जो 18वीं सदी में यूरोप के नाम लिख दिए गए। मैं हूँ इमरान अदीब और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल इस्लामिक वर्ल्ड ट्रूथ। हीरोज ऑफ इस्लाम सीरीज के तीसरे एपिसोड में आपको तहे दिल से खुशामदीद। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, अगर हम कुरान उला की तारीख को
کچھ لمحوں کے لیے ایک طرف رکھ کر دنیا کے حالات و واقعات کا تجزیہ کریں تو ہمیں زندگی کا ہر شعبہ بکھرا ہوا محسوس ہوگا، ان میں کوئی واضح ترتیب نظر نہیں آئے گی۔ مسلمانوں سے قبل طب کا بھی یہی حال تھا۔ ناظرین، مسلمانوں نے علم طب پر کام کرنے سے پہلے اس کی باقاعدہ درجہ بندی کی تاکہ اسے بہتر انداز میں سمجھا جا سکے۔ انہوں نے دماغی امراض، ہڈیوں کی امراض، نفسیاتی بیماریاں، پیٹ اور جلد کی بیماریاں، غرض مسلمانوں نے ہر بیماری کو ایک الگ شعبے کا درجہ دیا۔ تاریخ میں پہلی بار اسپیشلسٹ ڈاکٹر کا تصور بھی مسلمانوں نے دنیا کو دیا۔ خاتون حضرات، 8ویں صدی عیسوی تک مسلمان طب میں کمال حاصل کر چکے تھے۔ ہر مرض کے لیے اسپیشلسٹ ڈاکٹر اور ہاسپٹل موجود تھے، مگر اس کے باوجود بیماری سے بڑھتی ہوئی اموات پر قابو نہ پایا جا سکا، کیونکہ اس کی سب سے بڑی وجہ مسلمانوں کی میڈیسن پوٹینسی سے ناواقفیت تھی۔ یہ وہ علم ہے جو ابھی ایجاد ہی نہیں ہوا تھا۔ خاتون حضرات، مسلمانوں کے پاس میڈیسن پوٹینسی یعنی دوائی کی طاقت اور افادیت کو جانچنے کا کوئی طریقہ نہیں تھا۔ میں عام لفظوں میں اپنی بات کو سمجھاتا ہوں۔ فرض کریں ہمارے سامنے 2 ڈسپرین کی گولیاں پڑی ہیں، بظاہر دونوں کا سائز اور رنگ ایک جیسا ہے، لیکن دونوں میں سے ایک گولی 5 گولیوں کے برابر طاقت رکھتی ہے، جبکہ دوسری ڈسپرین ایک معمولی طاقت رکھتی ہے۔ اب یہ جو فرق ہے اسے میڈیسن پوٹینسی کہتے ہیں۔ اسی کے ذریعے معلوم کیا جاتا ہے کہ مریض کو کتنی ہیوی یا ہلکی میڈیسن کی ضرورت ہے۔ خاتون حضرات، 8ویں صدی عیسوی میں مرض کو ٹھیک ٹارگٹ سے انگیج کرنے کے بعد میڈیسن پوٹینسی کا کوئی تصور نہیں تھا، لہٰذا مرض کی کامیاب تشخیص کے بعد دوائی کی کم یا زیادہ پوٹینسی زندگی کے بجائے مریض کے لیے موت بن جاتی تھی۔ لہٰذا ناظرین کرام، طب کی دنیا میں مسلمانوں کے لیے یہ ایک بڑا چیلنج تھا، لیکن شاید خالق کائنات نے انسانیت کے بہت سارے دکھوں کا مداوا قرون اولیٰ کے نور میں رکھ چھوڑا تھا۔ عظیم مسلمان سائنسدان الکندی وہ پہلی عظیم شخصیت تھے جنہوں نے ریاضی کو دنیا میں پہلی بار طب میں استعمال کیا اور دوائی کی طاقت جانچنے اور مقرر کرنے کا ایک پیمانہ، ایک فارمولا دنیا کو دیا جسے آج پوری دنیا کی میڈیکل انڈسٹری استعمال کرتی ہے۔ خاتون حضرات، یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹر بیماری کا ٹارگٹ انگیج کرنے کے بعد کامیاب علاج کر پاتا ہے۔ 111 مسلم سائنسدان اور 100 عظیم مسلمان فاتحین، تاریخ اسلام کی 2 بے مثال کتابیں ابھی آرڈر کیجئے۔ خاتون حضرات، الکندی، عظیم مسلمان سائنسدان الکندی کا فیورٹ شعبہ آواز بھی تھا۔ ہم نے اس پر پچھلی ویڈیو میں کافی بات کی ہے، لیکن وہ بات صرف میوزک کی حد تک تھی۔ الکندی کا کھیل کہیں بہت آگے تک جاتا ہے۔ ناظرین، الکندی شاید وہ پہلے مسلمان سائنسدان تھے جنہوں نے بادلوں کی گرج سے لے کر نہ سنائی دینے والی مدھم آوازوں تک غور کیا۔ اس نے بارہا سوچا کہ آواز دھیمی کیسے ہوتی ہے، آواز تیز کیسے ہوتی ہے، آواز سفر کیسے کرتی ہے، پانی کے اوپر اور رات کے اندھیروں میں اس کا سفر تیز کیوں ہو جاتا ہے۔ آواز کے علم سے الکندی کو عشق تھا، پھر اس عشق نے الکندی کو معراج بخشی۔ خاتون حضرات، الکندی نے سب سے پہلے آواز کی لہریں دریافت کی، جسے آج 18ویں صدی کی دریافت کہا جاتا ہے۔ الکندی نے دنیا میں سب سے پہلے آواز کی لہریں دریافت کی۔ آج اس دریافت کو فریکوینسی کہا جاتا ہے۔ اس نے بتایا کہ 1 سیکنڈ میں پیدا ہونے والی آواز کی لہریں محدود ہوتی ہیں۔ فی سیکنڈ کے حساب سے جتنی زیادہ لہریں پیدا ہوں گی، آواز اتنی زیادہ دور تک جائے گی۔ یقیناً آپ میری بات کو نہیں سمجھے ہوں گے۔ دیکھیے، میں آواز اٹھاتا ہوں، میں کہتا ہوں پاکستان میرا دیش۔ اب یہ 1 سیکنڈ کا جملہ ہے۔ فرض کریں اس 1 سیکنڈ کے جملے میں آواز کی 20 لہریں پیدا ہوئی ہیں جو کہ اپنا سفر شروع کرتی ہیں، 1 2 3 4۔ آخرکار 4 فٹ کے فاصلے پر جا کر 20ویں لہر بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر میری آواز سے 1 سیکنڈ میں 1000 لہر پیدا ہوگی تو شہر کے دوسرے کونے میں مجھے سنا جا سکتا ہے۔ یعنی فی سیکنڈ آپ چاہے گھنٹہ بولیں، لیکن 1 سیکنڈ کے اندر جتنی بھی لہریں پیدا ہوں گی اسی حساب سے آپ کی آواز دور تک سفر کرے گی۔ خاتون حضرات، الکندی نے وائس فریکوینسی دریافت کی۔ یہ دریافت شاید قرون اولیٰ میں اتنی خاص ثابت نہ ہوئی ہو، لیکن 18ویں صدی عیسوی میں اسی دریافت کی بنیاد پر ریڈیو ایجاد ہوا۔ اسی دریافت کی بنیاد پر ریڈیو ٹرانسمیٹر نصب ہوئے۔ آج پوری دنیا کے ٹیلی کمیونیکیشن اور سیٹلائٹ سسٹم کے پیچھے الکندی کی اسی وائس تھیوری کا ہاتھ ہے۔ خاتون حضرات، علم المناظر یعنی آپٹکس یعنی کیمرے، آئینے اور شعاعوں کا علم، ہم عام طور پر اس حوالے سے عظیم مسلمان سائنسدان ابن الہیثم کا نام لیتے ہیں۔ میں نے تو باقاعدہ ٹاپ آف ٹائم سیریز میں
इस हवाले से 30 मिनट का लेक्चर भी दिया है। अगरचे इब्न अल-हैसम, शुआ नूर और कैमरा ऑब्स्क्यूरा के मास्टरपीस थे, लेकिन शायद बहुत कम लोग जानते हैं कि अल-किंदी इब्न अल-हैसम और इब्न सीना के उस्ताद थे, और इन दोनों अजीम मुसलमान साइंसदानों का ऑप्टिकल साइंस में रुझान अल-किंदी की तसनीफ किताब-उश-शुआस हुआ, यानी रोशनी का इल्म, जिसमें रोशनी की रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन के असूलों पर अल-किंदी ने खासी बहस की थी, और ये इल्म भी 18वीं सदी की इजाद कहा जाता है। खुद दुनिया में तौहीद से पहले खौफ की हुक्मरानी थी। ये खौफ ज्यादातर कुदरती प्रोसीजर से मुतल्लक होता था, मसलन तूफान, बारिशें और कहत सालियां वगैरह। इस्लाम की तौहीद ने लोगों को बेवजूद खौफ व वहरात से आजाद करके उन्हें एक नई जरूरतमंद सोच दी, वो मौसम जिनसे इंसान खौफ खाया करते थे। मुसलमानों ने इसे एक बाकायदा इदारे का दर्जा दिया, जहाँ पर मौसमी तगय्युरात और मौसमी सूरत हाल पर रिसर्च होती थी। बारिश के बरसने और फजा के खुश्क होने से लेकर फजा के आलूदा होने तक ये सब मौज़ूआत मुसलमानों के मौसमियाती इदारों में ज़ेरे बहस होते थे। अल-किंदी एक हकीम, रियाजीदां, फिलोसफर, क्रिप्टोग्रामिक, म्यूजिशियन, मुफस्सर, मुहद्दिस और फिजिशियन होने के साथ साथ मौसमियात के भी मास्टरपीस थे। उन्होंने सबसे पहले दुनिया को बताया कि मौसम पर किस नुक्ता नजर से और किन इंसानी हवास के साथ नजर डालनी चाहिए। उन्होंने तजुर्बे से साबित किया कि किस तरह बुखारात हवा से वापस पानी में तब्दील होते हैं। नाज़रीन किराम, कुरूने उला की पहली फल्की तजुर्बागाह अल-किंदी ने ही बनवाई थी, जहां पर इस पुरसरार वजूद ने फल्की तजुर्बात का आगाज किया और चांद को अपना तख्ता मश्क बनाया और इसकी हरकत और रफ्तार पर तेज किताबें लिखी। इसी तरह अल-किंदी ने केमिस्ट्री के अंदर भी लाजवाब काम किया, कई तरह के मरकबात, अर्क और तेजाब इजाद किए, जबकि जोग्राफिया के अंदर भी अल-किंदी का हाथ काफी टाइट था। उसके काम की सबसे खास बात यह थी कि अजीम मुसलमान साइंसदान अल-किंदी रियाजी के बेइंतहा माहिर थे। उसने 10 से ज्यादा उलूम में रियाजी के इस्तेमाल का रवाज डाला और ये कहा करते थे कि दुनिया का कोई भी शख्स उस वक्त तक मुकम्मल साइंसदान नहीं बन सकता जब तक कि वो रियाजी का माहिर नहीं बनता, और यही बात बाद में आइंस्टाइन ने फॉलो की। यही वो पहला अजीम मुसलमान साइंसदान है जिसने जमीन को मापने की कोशिश की थी, लेकिन अल्लाह ने यह काम अल-बिरूनी के हिस्से में लिख छोड़ा था। अलबत्ता इस अजीम मुसलमान साइंसदान ने जुग्राफियाई खुदोखाल पर बेहतरीन किताबें लिखी। याकूब इब्न इसहाक अल-किंदी कुरूने उला के फलक का आफताब थे। एक ऐसा लासानी लाफानी वजूद थे, एक ऐसा वजूद जिसे मानना नहीं पड़ता बल्कि वो खुद को मनवाता है। उम्मत मुसलमा के सीने का फख्र थे, माथे का झूमर थे। मगर अफसोस, दौर चाहे 1000 साल पहले का हो या आज का, हम बड़े एहसान फरमोश हैं। दूसरे अपने छोटे से छोटे हीरो को भी दुनिया से एजाज के साथ, फख्र के साथ रवाना करते हैं, बाद में उनके जूते करोड़ों में बिकते हैं, मगर हम अपने मौसम के साथ ऐसा नहीं करते। चाहे वो डॉक्टर अब्दुल कदीर हो या अल-किंदी हो, हम उन्हें जलील करके रब्बे कायनात की नाशुक्री करते हैं। अल-किंदी एक इबरतनाक मौत लिए दुनिया से गए, क्योंकि वो मुसलमानों के फिरके मुतजिला से थे और ये फिरका अपने कई पेचीदा नजरियात की वजह से उम्मत मुसलमान के दूसरे फिरकों के निशाने पर था। ये फिरका हर चीज के लिए अकली दलील देता और मांगता था। कुरान और हदीस में 12 ऐसी चीजें हैं जो अकल से बालातर लगती हैं, मगर इस गिरोह ने कुरान और हदीस की अकली तशरीह दुनिया के सामने रखी। मसलन 12 हदीस में आता है कि गुनाह करने से दिल पर काले धब्बे लगते हैं, लेकिन आज तक हजारों पोस्टमार्टम हुए, हजारों लाशें कटी फटी मिली, मगर कोई एक दिल भी ऐसा नहीं मिला जो स्याह हो, जिस पर किसी भी किस्म का धब्बा हो। जबकि हदीस कहती है कि दिल स्याह होते हैं, जबकि अकल और मुशाहिदा इसके बरक्स दिखा रहा है। तो मुतजिला फिरके ने ऐसी आयात और अहादीस की अकली तशरीह पेश की और कहा दिल स्याह होने से मुराद इंसानी सेंसेस का तबाह होना है, यानी इंसान बुराई और अच्छाई में फर्क करने से माजूर हो जाता है, इससे मुराद दिल का स्याह होना है। नाज़रीन, अल-किंदी एक बेहतरीन मुनाजिर थे। उनकी जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा दूसरे फिरके जो कदामत परस्त कहलाता था उनसे मुनाजरे करने में गुजरी है। अल-किंदी शराब और म्यूजिक की वजह से भी काफी बदनाम थे। ये शराब और म्यूजिक का क्या खेल है, ये मैं पिछली वीडियो में बयान कर चुका हूँ कि उन्होंने शराब और म्यूजिक पर क्यों काम किया था। खुद अल-किंदी खुदा और उसके निजाम पर भी जायजे पेश किया करते थे ताकि तहकीक का रास्ता मजीद वसी हो सके, लेकिन ये सब चीजें
قدامت پرست فرقے کی علماء اور مسلمان سائنسدانوں کو گراں گزرتی تھی۔ حالانکہ الکندی ایک محب رسول مسلمان تھے، ان کی ساری زندگی اسلام کو تحقیقی اور عقلی بنیادیں فراہم کرنے میں لگی رہی۔ لیکن خواتین حضرات، آخر کب تک؟ خلیفہ مامون کے بعد جب قدامت پرست فرقے کی حکومت آئی تو انہیں اس دور کا حساب چکانا پڑا جب معتزلہ فرقے نے اپنے نظریات رائج کرنے کے لیے قدامت پرست فرقے پر طاقت کا بے دریغ استعمال کیا تھا۔ امت مسلمہ کے کئی علماء اور سائنسدان سرے بازار شہید کر دیے تھے، اور اسی گروہ نے معتزلہ گروہ نے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو کوڑے لگوائے، انہیں قید کروایا۔ مگر جب قدامت پرست فرقے کی حکومت آئی تو انہوں نے حساب برابر کرنے کی غرض سے معتزلہ فرقے کے بہت سارے سائنسدان اور علماء ذلیل کر کے شہید کر دیے۔ الکندی بھی امت کے اسی آپسی فساد کی لفٹ میں آ گئے۔ الکندی کو گریبان سے پکڑ کر چوک میں لایا گیا، انہیں برہنہ کر کے 70 سے زائد کوڑے مارے گئے، اور ہر کوڑے پر نعرہ تکبیر کے نعرے گونجتے۔ الکندی ایک بارش بزرگ بن چکے تھے، ایک ایسا وجود جس نے ہمیشہ عزت پائی تھی۔ وہ اپنی ذلت کے لمحے نہ دیکھ سکا اور دماغی توازن کھو بیٹھا۔ پھر ظلم یہیں بند نہیں ہوا، اس کے بعد اس عظیم مسلمان سائنسدان کو تا حیات تاریک کوٹری میں ڈال دیا گیا، جہاں پر وہ رب کائنات کی جنتوں کے سفر پر چل دیے۔ خاتون حضرات، بلا شبہ الکندی ایک آزاد خیال مسلمان تھے۔ ان کے بقول جو چیز انسانیت کو فائدہ دیتی ہے وہ حلال ہے۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے شراب اور میوزک کے جیسے حرام کاموں کو انسانیت کی فلاح کے لیے اعلی کار بنایا۔ انہوں نے قرآن کی عقلی تشریح پیش کی۔ الکندی سمجھتے تھے کہ اسلام از یونیورس، روزہ نماز تو بس اسلام کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے، اسلام اس سے بہت آگے کی کائنات ہے۔ خاتون حضرات، آج الکندی کو دنیا سے گئے غالباً 1000 سال ہو چکا ہے، مگر ان کا نام آج بھی زندہ ہے۔ آج بھی دنیا ان کے کام کا فیض پا رہی ہے۔ الکندی شاید آپ کو بھلایا نہ جا سکے گا۔ 111 مسلم سائنسدان اور 100 عظیم مسلمان فاتحین، تاریخ اسلام کی 2 بے مثال کتابیں ابھی آرڈر کیجیے۔